अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल शिद्दत लम्स आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। तो चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की जानिब। ला में सिर्फ नूर और अर्शमान बैठे थे। नूर ने अर्शमान की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दी और अपने मोबाइल में मगन चाय पीती रही। अर्शमान ने नूर को देखा, जिसने रेड कमीज़ के साथ ब्लैक पटियाला शलवार जेब तन की हुई थी और ब्लैक दुपट्टे से सर के बालों को अच्छे तरीके से ढांप रखा था, जिसने नूर को मज़ीद पुरकशिश बना दिया। नूर बिना मेकअप के सादगी में ही अर्शमान का दिल धड़का रही थी। नूर को अर्शमान की आंखें अपना एक्सरे करती हुई महसूस हुई। घूर कैसे रहा है, मुझे दिल कर रहा है कि आंखें निकाल कर खींच कर खेलूं। पहले नूर ने कलस कर सोचा और अर्शमान की निगाहें उसे अपने अंदर तक सरायत करती लगी। फिर अपनी सोच पर खिलखिला दी। नूर को अर्शमान के देखने से कोफ्त महसूस हुई। उसे अर्शमान के सामने अपना आप गैर महफूज लगता था और उसके जहन के पर्दों पर यकदम आशिर का अक्स उभरा, जिसने कभी उसकी तरफ नजर उठाकर नहीं देखा। नूर ने अपनी सोच पर 2 हर्फ भेजे और फिर अर्शमान, एक हाथ में मेरा मोबाइल है, दूसरे में चाय, क्या आप मेरे चेहरे पर एक चीज उठाने में मेरी मदद करेंगे? नूर ने दांत पींच कर अर्शमान को कहा, जो मुसलसल नूर को तके जा रहा था। जी नूर, आप बताएं। नूर की बात सुनकर अर्शमान की बांछें फैल गईं और वो दिल ही दिल में हयाली पुलाव पका चुका था। उसे नूर से इस बात की तवक्को नहीं थी और उसने खुद को कंपोज करके कहा। उसकी खुशी उसके चेहरे से आया थी, जो कि अभी गायब होने वाली थी और उसके हयाली पुलाव में जल जाना था। ओ तो क्या आप अपनी नजरें हटाना पसंद करेंगे? नूर ने कलस कर तेज लहजे में अर्शमान को कहा। अर्शमान नूर की बात सुनकर जी भरकर शर्मिंदा हुआ। इसे अपनी बेइख्तियारी पर गुस्सा आने लगा। नूर बेटा, आप कहाँ जा रही हैं? मोना बेगम ने नूर को देखकर कहा, जो कि कुर्सी से उठ खड़ी थी। मम्मा, काफी टाइम हो गया है, कल कॉलेज में पेपर है, उसकी प्रिपरेशन करनी है और कब से हुनैंजा से बात भी नहीं हुई और उसे कॉल करनी है। नूर कहकर अपने कमरे में चली गई। आंटी, मैं भी चलता हूँ, बाबा इंतजार कर रहे होंगे। अर्शमान ने मोना बेगम से इजाज़त तलब की। नूर के जाने के बाद उसे सब खाली खाली सा महसूस हो रहा था। उसने जल्दी से चाय खत्म की और जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। आबिस हुनैंजा का हाथ थामकर होटल में दाखिल हुआ। अक्सर लोगों ने इसने कपल को देखा जो एक दूसरे के साथ मुकम्मल नजर आ रहे थे। किसी की नज़र में सताइश थी तो किसी की नज़र में हसद और जलन का अक्स नुमाया था, मगर वो दोनों लोगों पर ध्यान दिए बगैर शान से चलते रहे। होटल पूरा गुलाबों के फूलों से सजा हुआ था। हर जगह गुलाब ही गुलाब थे और लाल रंग के खूबसूरत बलून्स पर बड़ा सा हैप्पी बर्थडे हुनैंजा लिखा हुआ था। आबी, यू आर द वर्ल्ड बेस्ट हस्बैंड, दिस इज सो नाइस। मुझे तो मेरा बर्थडे डे भी याद नहीं था। हुनैंजा ने फरते जज्बात में आकर आबिस के सीने लगाकर कहा। हुनैंजा की इस हरकत से आबिस ने खुद के उभरते जज्बात को कंट्रोल किया। हुनैंजा उसकी हालत से बेखबर इर्द गिर्द का मुआयना करने में मसरूफ थी। हुनैंजा को गुलाब के फूल बहुत पसंद थे। आबिस ने आज सब कुछ हुनैंजा की पसंद से किया। आबिस ने हुनैंजा की बर्थडे देकर निहायत खूबसूरती से प्लान किया और वो दोनों गुलाब की पत्तियों पर बनी राहदारी से गुजरे हुए होटल के बीच पहुंचे, जहां पर प्यारा सा केक रखा हुआ था और उसके ऊपर चॉकलेट पर हैप्पी बर्थडे हनी लिखा हुआ था। आबिस, ये सब बहुत प्यारा है, आप बहुत अच्छे हैं। आबिस, हुनैंजा ने आबिस की गाल पर लब रखकर कहा। अब हनी केक काटो। आबिस ने बड़ी छुरी पास पड़ी छुरी हुनैंजा को देकर कहा। हाँ अभी, ये तो मेरा फेवरेट केक है। हुनैंजा ने आबिस को देखकर कहा। और हाँ मेरी जान, ये केक काटो और खाओ, मैं तुम्हें खाऊंगा। आबिस ने हुनैंजा की तरफ मानी हेज नजरों से कहा। हुनैंजा आबिस की मानी हेज बातें न समझ सकी, पर केक को देखकर एक खूबसूरत मुस्कुराहट उसके लबों का अहाता किया। हुनैंजा को यह सब एक हसीन ख्वाब लग रहा था और उसे डर था कि वो जैसे नींद से जागेगी सब खत्म हो जाएगा। हुनैंजा को कहाँ पता था कि एक दिन किस्मत पलटेगी और इसके बदतरीन खौफ की तस्दीक कर देगी। हनी कहाँ खोगी, आओ केक काटे। हुनैंजा आबिस हुनैंजा का हाथ पकड़कर टेबल के पास आया और केक काटने को कहा। ओह हाँ। हुनैंजा ख्यालों की दुनिया से बाहर निकली और आबिस को देखकर कहा, या अल्लाह, मैं और आबिस लाइफ टाइम ऐसे रहें। हुनैंजा ने केक काटने से पहले विश मांगी और इस विश की कबूलियत उस वक्त लगना था या नहीं, ये तो आने वाली घड़ियों ने बताना था। केक काटने के बाद आबिस ने केक का एक पीस हुनैंजा के लबों की तरफ बढ़ाया। हुनैंजा ने मुंह खोलकर केक एक छोटी सी बाइट ली और खाने लगी। आबिस ने बकिया केक उसके गालों पर लगा दिया। और अभी ये क्या कर दिया? हुनैंजा ने हफ्की से आबिस को देखकर कहा। हुनैंजा ने एक एक
पीस उठाकर आबिस को खिलाया और बाकी उसके गाल पर लगा दिया। हनी किसी का उधार नहीं रखती, हुनैजा ने आबिस को कहा और खिलखिला उठी। हनी मुझे ऐसे केक नहीं खाना, मुझे यहाँ से खाना है। आबिस ने उसके गालों की तरफ इशारा करके कहा जहाँ केक लगा हुआ था और उसके गालों पर झुक गया। आबिस ने हुनैजा के गालों से केक बड़े खूबसूरत से चुना और पीछे हुआ। आबी आ मेरी टर्न। हुनैजा ने आबिस को देखकर कहा। हुनैजा ने भी अपने पाँव ऊपर करके उन्हें आबिस के गालों पर लगा केक खाने लगी। दोनों ने मिलकर डिनर किया। वो दोनों आबिस में मगन हो गए। होटल में अब उन दोनों के अलावा कोई न थे क्योंकि आबी ने पूरा होटल बुक कर रखा था। और आबी मेरा गिफ्ट, हुनैजा ने आईब्रो उचकाकर आबिस से पूछा। आबिस ने पेंट की पॉकेट से एक प्यारा सा बॉक्स निकाला। हनी ये रहा तुम्हारा गिफ्ट। आबिस घुटनों के बल बैठ गया और हुनैजा की गोरी गोरी कलाई थामकर डायमंड ब्रेसलेट पहनाया। वाओ अभी ये तो बहुत प्यारा है, थैंक यू। हुनैजा ने चमचमाते ब्रेसलेट को इश्तियाक से देखकर कहा। प्यारा तो है मगर मेरी हनी से कम, आबिस ने मुस्कुरा कर कहा। आबिस ने हुनैजा को गोद में ले लिया और सीढ़ियां चढ़ता हुआ कमरे में दाखिल हुआ जो उसने पहले तैयार करवा रखा था। हुनैजा को कमरे के बस में उतारा। हुनैजा चलती हुई बेड पर बैठ गई और कमरे को देखने लगी जो कि रेड और वाइट कलर के फूलों के साथ सजा हुआ था। जगह जगह कैंडल लाइट जली हुई थी जो कि कमरे में माहौल को ख्वाबनाक बना रही थी। आबिस के इधर रखे हुए म्यूजिक प्लेयर से गाना चलाया। तू सफ़र मेरा है, तू ही मेरी मंजिल, तेरे बिना गुजरा अब दिल है मुश्किल। कमरे का फसूहेज माहौल, हुनैजा का बहकाता सरवापा गाना आबिस के जज्बात बढ़ाने का मौजब बन रहे थे। हुनैजा का दिल इतनी शिद्दत से धड़क रहा था कि जैसे अभी बाहर निकल आएगा। हुनैजा अपनी हालत को समझने से कासिर थी। मुझे आजमाती है तेरी कमी, मेरी कमी को है तू लाजमी, जुनून है मेरा बाहों में तेरे काबिल, तेरे बिना गुजरे ए दिल है बड़ा मुश्किल। गाने के बोलों ने दोनों के दिलों में हलचल मचा दी। एक पल हुनैजा की आंखें आबिस की आंखों से टकराई और आबिस के जज्बात छलकाती आंखों में देखने की सकत न थी। हुनैजा में वो जल्दी से अपनी नज़रें झुका गई। ये रूह भी मेरी, ये जिस्म भी मेरा, उठा मेरा नहीं, उतना मेरा नहीं जितना हुआ तेरा, तूने दिया है जो वो दर्द है सही, तुझसे मिला है तो इनाम है मेरा। अब इस आहिस्ता आहिस्ता चलता हुनैजा के पास आया और उसके लबों पर अपनी शिद्दत निछावर करने लगा। मेरा आसमां ढूंढे तेरी ज़मी, मेरी कमी को तू है लाजमी, ज़मी पे नहीं सही तो आसमां में आमिल। आबिस को सब भूल गया और उसने हुनैजा से शादी बदला लेने के लिए की। उसे याद था तो फ़कत सिर्फ इतना कि उसके सामने बैठी लड़की उसकी बीवी है और वो उस पर जायज़ हक रखता है। तेरे बिना गुजरा ए दिल है बड़ा मुश्किल, माना की तरह मेरी मौजूदगी से ये ज़िंदगी महरूम है, जुनून का है कोई दूजा तरीका, ना मेरा दिल को मालूम है। कमरे में मानी है खामोशी छा गई और दोनों एक दूसरे में गुम थे। हुनैजा ने अपनी बाहें आबिस के गिर्द हायल करके अब खुद अपनी सपुर्दगी का ऐलान कर दिया। तुझको मैं कितना शिद्दत से चाहूँ, चाहे तो रहना है तो फिर बेखबर, मुझे तो मंजिल का तू नहीं है। अभी अपनी हनी को कभी मत छोड़िएगा वरना आपकी हनी मर जाएगी। हुनैजा ने आबिस के कान में सरगोश की। ये एक तरफा मेरा सफ़र खूबसूरत है, मंजिल से भी रात धीरे धीरे सिरक रही थी। मेरी हर कमी को है तू लाजमी, अधूरा है हो के भी तेरे इश्क में कमी, तेरे बिना गुजरे ए दिल भी है मुश्किल। दोनों एक दूसरे में गुम सारी दुनिया से गाफिल हो चुके थे। आशिर ऑफिस में जैसे ही घर आया, मिकाइल अफराज साहब बातें करते हुए शायद उसी का इंतज़ार कर रहे थे। आशिर बेटा इधर आओ, हमने कुछ सोचा है। मिकाइल साहब आशिर को आते हुए देखा, अपने पास बुलाकर कहा जी चाचू किस बारे में? आशिर ने मिकाइल साहब से पूछा। हम सोच रहे हैं कि हुनैजा और आबिस का रिसेप्शन रख लें ताकि पूरी फैमिली को पता लग जाए। इस बार मिकाइल साहब की बजाय अफराज साहब ने जवाब दिया। जी पापा आप ठीक कह रहे हैं, तो कब करना है ताकि अरेंजमेंट शुरू करवाएं? कर रख लेते हैं। आशिर अपने बाप को जवाब दिया और इफ़त बेगम ने कहा जो अभी किचन से आई थी। सब उनकी बात पर मुत्तफिक हो गए। आशिर उठकर कल का बंदोबस्त करने चला गया। अब आशिर की शादी का भी सोच लेना चाहिए। इफ़त बेगम ने पुरसोच निगाहों से आशिर को ज़्यादा देखकर कहा, आप पूछ लें, अगर कोई पसंद है तो ठीक, नहीं तो खुद तलाश करना शुरू करें। अफराज साहब ने कहा ठीक है कल बात करती हूँ। इफ़त बेगम खुशी से जवाब दिया। नूर आज सुबह जल्दी उठी क्योंकि नूर को आज जल्दी कॉलेज के लिए जाना
تھا۔ السلام علیکم مما پاپا۔ نور نے دونوں کو سلام کیا اور جلدی سے چیئر گھسیٹ کر ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ نور ٹھیک سے ناشتہ کرو، ٹرین بھاگی نہیں جا رہی، مونا بیگم نے نور کو پیار سے کہا اور آخر اس کے جلدی کھانا کم ٹھوسنے پر طنز کرنے لگی۔ نور اس وقت مکمل تیاری تھی، یونیفارم پہنے، بالوں کو حجاب سے کور کیے وہ کافی پرکشش لگ رہی تھی۔ مسز شفاعت نے بے اختیاری طور پر اپنی شہد والی آنکھوں والی گڑیا کو نظر اتاری۔ اوکے بابا چلیں، نور نے جلدی سے اپنے شفاعت صاحب سے پوچھا جو ٹیشو سے ہاتھ پوچھ رہے تھے۔ چلو ہاں بیٹا، انہوں نے پیار سے نور کو جواب دیا۔ مونا بیگم اور شفاعت صاحب دونوں نور میں جان بستی تھی۔ نور نے مونا بیگم سے پیار لیا جو کہ کھانا کھا کے ٹھیک سے نہ کھانے پر ناراض تھی۔ میری پیاری ماما ناراض تو نہ ہو، کینٹین سے کچھ کھا لوں گی، نور نے مونا بیگم کو گلے لگاتے ہوئے کہا۔ مونا بیگم بھی کب تک نور سے ناراض رہ سکتی تھی، فوراً مان گئی۔ شفاعت صاحب نے بھی ماں بیٹی کا پیار دیکھ مسکرا دیا۔ عفت بیگم نے عاشر کے کمرے میں دروازہ کھٹکھٹا کر اندر آنے کی اجازت چاہی۔ کم آن ماما، کم از کم آپ کو میرے کمرے میں آنے کے لیے نوک کرنے کی ضرورت نہیں، عاشر نے عفت بیگم کو دروازے کے اندر لاتے ہوئے کہا۔ ہاں مجھے پتہ ہے بیٹا، مگر تمہاری پرائیویسی کی غرض سے دروازہ کھٹکھٹاتی ہوں۔ عفت بیگم نے عاشر کے سر میں انگلیاں چلاتے ہوئے شرارت سے کہا۔ مما آپ بھی کمال کرتی ہیں، میں کوئی ایسا پرائیویسی پوزیسو نہیں ہوں، عاشر نے عفت بیگم کے ہاتھوں پر لب رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں مجھے پتہ ہے، عفت بیگم نے اس کے ماتھے پر پیار بھرا لمس چھوڑا۔ عاشر ہمیشہ سے سمجھدار اور معاملہ فہم تھا، جبکہ عاشر کے الٹ ضدی حساس طبیعت کا مالک تھا۔ عاشر مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے، عفت بیگم نے بات کرنے سے پہلے تمہید باندھ دی۔ جی مما آپ بات کریں، میں سن رہا ہوں، عاشر نے عفت بیگم کا ہاتھ تھام کر کہا۔ عاشر بیٹا ہم چاہتے ہیں کہ اب تمہاری بھی شادی کر دیں اور تمہارے بچوں کو اپنی گود میں کھلائیں، اور تمہیں کوئی پہلے سے پسند ہے تو بتا دو، ورنہ میری نظر میں ایک اچھی لڑکی ہے، عفت بیگم نے عاشر کی سوالیہ نگاہوں سے دیکھ کر پوچھا۔ عفت بیگم کی بات سن کر عاشر کے سامنے چھن سے نور کا سراپا لہرایا، مگر جس مان سے عفت بیگم نے اس کے لیے اپنی پسند کی ہوئی لڑکی کا ذکر کیا تو اسے عفت بیگم کو منع کرنا اچھا نہیں لگا۔ نہیں مما مجھے کوئی پسند نہیں، عاشر نے عفت بیگم کا جواب دیا۔ عاشر نے اپنی قسمت کا فیصلہ خدا پر چھوڑ دیا، وہ جانتا تھا کہ نور بھی اسے ناپسند کرتی ہے۔ عاشر کو کہاں منظور تھا کہ وہ نور کو تکلیف دے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تو میں مسز شفاعت سے بات کرتی ہوں، عفت بیگم نے خوشی سے جواب دیا۔ مسز شفاعت کون مما؟ عاشر نے الجھے لہجے میں عفت بیگم سے استفسار کیا۔ ارے بھائی این کی مما، عفت بیگم نے جواب دیا۔ اوہ تو شاید اس لڑکی کا نام این ہے، لگتا ہے نور تم میری قسمت میں نہیں، عاشر نے افسوس سے سوچا۔ ارے عاشر کہاں کھو گئے؟ عفت بیگم نے عاشر سے پوچھا جو کہ نور کے خیالوں میں گم اپنی آنے والی زندگی کا سوچ رہا تھا۔ نہ نہیں مما کچھ نہیں، عاشر نے چونک کر سر ہلاتے ہوئے عفت کو جواب دیا۔ ایک پل تو عاشر کا دل عفت بیگم کو نور کے بارے میں بتا دے، مگر عفت بیگم کے چہرے پر موجود خوشی دیکھ کر رک گیا اور عاشر ان کے چہرے سے خوشی چھین نہیں سکتا تھا۔ کون کہتا ہے کہ مرد بے وفا ہوتا ہے؟ انہیں بھی اکثر رشتوں کی بیڑیوں میں جکڑا ہوا رکھا ہوتا ہے، وہ اپنی خواہشات اور جذبات کا گلا اپنے ہاتھوں سے اپنے پیاروں کی خوشی کے لیے گھونٹ دیتے ہیں۔ ہننزا کی آنکھیں اپنے چہرے پر پڑنے والی روشنی سے کھلی اور اس نے اپنے ارد گرد نظریں دوڑائی تو وہ ایک خود کو انجان جگہ پر پایا۔ ہننزا اپنے بے حد قریب آبس کروٹ لیے سویا ہوا نظر آیا اور آبس کے چوڑے سینے پر ہننزا کے ناخنوں کے نشانات بیتی رات کی کہانی سنا رہے تھے۔ ہننزا کو ڈھیر و شرم نے آن گرا اور جلدی سے اٹھ کر واش روم میں لاک ہوئی تاکہ آبس کے اٹھنے سے پہلے ریڈی ہو سکے۔ ہننزا فریش ہو کر باہر آئی تو آبس کو سوتا ہوا پایا، ہمت جمع کر کے آبس کو اٹھانے کے لیے اس کے پاس بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آبی اٹھیے، 10 بج گئے ہیں، آبس کی سماعتوں سے ہننزا کی آواز ٹکرائی۔ آبس نے مندی آنکھیں کھولی اور مگر ہننزا کا ہوش ربا سراپا اس کی آنکھوں میں موجود خمار کو سرخی بخش گیا۔ ہننزا اس وقت آبی کی دلائی میرون فراق میں ملبوس اسے چاروں شانے چت کر گئی تھی۔ آبس اسے دیکھ کر فٹ سے پوری آنکھیں کھولی۔ ہننزا کے بات لینے کی وجہ سے اس کے سنہری بال چہرے پر بکھرے تھے اور آبس نے ہننزا کی کمر پر ہاتھ ڈال کر اپنی طرف کھینچا۔ کوئی سہارا نہ ہونے کی وجہ سے ہننزا بھی کچی ڈور کی مانند آبس کی طرف کھینچی چلی گئی۔ ہننزا کے گیلے بال آبس کے چہرے پر پھیل گئے۔ آبس نے اپنا منہ ہننزا کے بالوں میں چھپایا اور گہری سانسیں بھرتا ہننزا کے نازک وجود کی خوشبو میں خود کو اتارنے لگا۔ آبی یہ آپ۔ ابھی ہننزا کی بات مکمل نہیں ہوئی کہ آبس نے اس کے لبوں کو بنا کچھ بولنے کا موقع دیے بغیر ہی گرفت میں لے لیا۔ آبس نے جیسے ہی ہننزا کے لبوں کو چھوڑا، ہننزا جلدی سے آبس کی گرفت سے نکل کر گہرے سانس
سانس لینے لگی۔ آبی بڑے پاپا نے جلدی گھر آنے کا کہا ہے، انہوں نے کہا کہ آج ہمارا ریسیپشن پارٹی رکھی ہے۔ ہنیزا نے آبی کا موڈ بدلتے دیکھ جلدی سے کہا، ہنیزا ہنی بہانہ اچھا ہے، رات کو اس کا گفٹ ملے گا۔ آبس کہہ کر واش روم میں چلا گیا۔ ہنیزا کے لیے آبس کی شدتیں برداشت کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا، مگر وہ آبس کو روک کر خود سے دور نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس لیے ان چند مہینوں میں آبس ہنیزا کی روح میں بس گیا تھا، اور اگر آبس ہنیزا سے دور ہوتا تو شاید ہنیزا کے جینے کا مقصد ختم ہو جاتا۔ آبس اور ہنیزا دونوں سلطان پیلس کی طرف روانہ ہو گئے۔ نور کو کالج جاتے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا تھا، اور اس دوران زیان نے اسے تنگ نہیں کیا تھا۔ اگر زیان کہیں پر موجود ہوتا تو نور وہاں سے اٹھ کر چلی جاتی۔ نور کو بھی زیان کے بدلہ نہ لینے سے تسلی ہو گئی تھی۔ وہ زیان کو لے کر اپنے دل میں پنپنے والے خدشات کو مٹا چکی تھی۔ نور بریک کے وقت کینٹین میں بیٹھی تھی کہ تبھی اسے اپنی طرف زیان آتا ہوا نظر آیا، اور ایک پل کے لیے نور تو سہم گئی۔ نور، کین آئی ٹیک یور 5 منٹ؟ زیان نے نور کو کہا۔ اور کیا بات کرنی ہے؟ نور نے کڑے تیوروں سے پوچھا۔ مجھے تم سے اپنی حرکت پر ایکسکیوز کرنا تھا۔ آئی ایم ریئلی سوری نور فار ہرٹنگ یو۔ زیان سب کے سامنے نور سے معافی مانگی۔ نور پلیز معاف کر دو، سب کے لیے یہ حیرت کا مقام تھا۔ اور دا گریٹ زیان، ملک نور اور جیسی معافی مانگ رہا جس نے اسے تھپڑ مارا تھا۔ سب کے دباؤ دینے پر نور نے زیان کو معاف کر دیا۔ کین یو فرینڈشپ می؟ زیان نے متانت سے پوچھا۔ نو زیان، آئی ڈونٹ نیڈ اینی فرینڈ۔ نور نے زیان کو کرارا جواب دیا۔ اٹس اوکے، سی یو۔ زیان نے چہرے پر نکنی مسکراہٹ سجا کر کہا، اڑا لے چڑیا، گنتی کے چند دن تیرے پاس ہیں، تیرے پر نہ کاٹے تو میرا نام بھی زیان نہیں۔ زیان نے شیطانی مسکراہٹ چہرے پر سجائے اپنے پلان کا سوچا اور خباثت سے مسکرایا۔ اسے لگا کہ شاید زیان سدھر گیا، اور نور نے زیان کی معافی پر یقین کر لیا، مگر وقت نے اسے اپنے کیے پر پچھتانے کا موقع ضرور دے گا۔ اسے جلد احساس ہوگا کہ زیان کو معاف کر کے اس نے کتنی بڑی مصیبت اپنے سر لی ہے۔ آبس اور ہنیزا گھر آ چکے تھے، اور عفت بیگم نے اپنی پھول سی بہو کو دیکھتی نہال ہو گئی تھی، جس کے چہرے پر سجے رنگ پیا ملن کی انوکھی داستان سنا رہے تھے۔ ہنیزا میرون فراق میں اس وقت ملن نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ میکال صاحب کی دل سے بھی کثافت جیسے مٹنے لگی تھی، اور وہ خوش تھے کہ ان کی نازک سکوڑیاں دوبارہ چہکنے لگی، پر رب جانے یہ مسکراہٹ کب تک قائم رہنی تھی۔ ہنیزا اور آبس کو عفت بیگم نے روم میں ریڈی ہونے کے لیے بھیج دیا۔ ریسیپشن کا انتظام شہر کے سب سے بڑے ہوٹل میں کیا گیا تھا۔ آبس ہنیزا کے پیچھے روم میں داخل ہوئے، اور پورا روم خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ ہنیزا مسمرائز سی ہو کر سارا منظر دیکھتی بیڈ پر پیچھے تازہ گلابوں کے چھونے لگی۔ آبس کی نظریں ہنیزا پر ہی جمی ہوئی تھی، جو بڑی دل جمی سے پھول کی خوشبو محسوس کر رہی تھی۔ آبس نے ہنیزا کو اپنے حصار میں لیا اور اس کے ہاتھ میں موجود گلاب کو مٹھی میں قید کر لیا۔ ہنیزا اس اچانک گرفت پر سٹپٹا گئی۔ اس نے آبس کا یہ منظر دیکھا اور وہ سوچنے پر مجبور ہو گئی۔ آبس کو اسی طرح اپنے حصار میں لے کر شیشے کے سامنے لے چلا آیا اور تھوڑی سی ہنیزا کا چہرہ اونچا کیا اور اس کی آنکھوں میں اپنی سرد آنکھیں گاڑتا ہنیزا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑا گیا۔ ہنیزا نے فوراً اپنی پلکیں چپکیں اور زبردستی مسکرانے کی کوشش کرنے لگی۔ حال اس قدر خراب تھا کہ رواں اس کی تپش زدہ نگاہوں سے لرز اٹھا تھا۔ آبس نے اپنے ہاتھ میں قید گلاب کو ہنیزا کی نظروں کے سامنے کیا اور خود الماری سے ایک باکس نکال لایا۔ باکس دیکھتے ہی ہنیزا کی آنکھیں پھٹ گئی۔ یہ باکس وہ کیسے بھول سکتی تھی؟ تو کیا آج پھر آبس اسے سزا دینے والا تھا؟ آبس نے باکس میں موجود کیڑا کو نکالا اور گلاب اس کے سامنے کر دیا۔ دیکھتے ہی آبس وہ کیڑا پورا گلاب نگل گیا، کسی وحشی کی طرح۔ ہنیزا کی آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے گال بھگو رہے تھے، پر نظریں ساکت آبس کے ہاتھ میں موجود گلاب پر تھی جسے وہ کیڑا اپنی غذا بنا چکا تھا۔ ہنیزا کے روتے روتے ہچکیاں بندھنے لگیں۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے سانسیں بند کر دی ہوں، تو وہ گلاب میں اپنا تصور کر رہی تھی جو آبس سلطان کی شدتوں سے اس کی محبت کی جنون خیزیوں سے مہک اٹھا تھا۔ اور پر اس گلاب کا حشر دیکھ ہنیزا تڑپ گئی۔ آبی، یہ آپ نے کیا کیا؟ ہنیزا اپنی ٹوٹی حالت پر قابو پاتی ہوئی بولی، اور اس کے چند لفظ آبس سلطان کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر گئے۔ آبس نے محبت سے اس کے وجود کو نکھارا۔ ہنیزا کو اس کے ہاتھوں سے کی گرفت اپنی کمر پر محسوس ہوئی۔ وہ مزاحمت کرتی اپنا آپ اسے چھڑوانے کی کوشش جاری کر رہی تھی، لیکن اس کی گرفت بہت ہی مضبوط ہونے کے باعث وہ اپنی گرفت چھڑا نہیں سکی۔ اس نے اسے چڑھانے کی کوشش کرنے لگی اور اس کی مزاحمت دیکھتے ہی آبس اسے سینے لگا گیا۔ ہنیزا کا وجود اس کی سخت گرفت میں تھا اور وہ آبس کو 1 انچ بھی ہوپ سے دور نہ کر سکی اور تھک ہار کر آبس کے کندھے سے سر ٹکرا گئی۔
आबिस उसके हारने पर मसरूर सा हुआ, जैसे जानता था कि इस नाजुक चिड़िया को काबू किस तरह करना है। शश हनी, कुछ नहीं हुआ जान, सब ठीक है। इस फूल को तुमने मुझसे ज्यादा अहमियत दी, ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी जाना। मेरे अंदर के वहशी को जगाने के लिए तुम्हारी जरा सी लापरवाही ही काफी है, तो कोशिश करना मेरे अंदर सोए हुए जानवर को ना जगाओ, वरना तो नुकसान तुम्हारा होगा। हुनैंजा साकत सी इसी के हिसार में खड़ी उसकी बातें समझने की कोशिश कर रही थी। ये कैसी मोहब्बत थी आबिस सुल्तान की, जिसमें आग जैसी लपक थी तो वैसी जैसा जुनून। आबिस ने हुनैंजा को होले से खुद से अलग किया और उसकी आंखों में बहते आंसू अपने लबों से चुनने लगा। हुनैंजा उसके सर्द लम्स पर कपकपा उठी। हुनैंजा अपनी पूरी ताकत से उसे परे धकेलती चेंजिंग रूम में बंद हो गई। अस्सलाम वालेकुम।